बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम द ऑस्टर एंड द पर्ल के लेक्चर नंबर 3 को डिस्कस करेंगे। लेक्चर नंबर 2 में हमने पढ़ा था कि मिस मिकोचन और हैरी के दरमियान जज एपलगार्थ के बारे में गुफ्तगू हो रही थी। उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं। मिस मिकोचन, डिड ही एक्चुअली जज डॉग्स? क्या उसने हकीकत में कुत्तों के बारे में फैसला दिया था? एज यू प्रेफर टू पुट इट, जैसा कि तुम बड़ी तरजीह के साथ इस बात को बता रहे हो। प्रेफर, तरजीह देना। एट अ काउंटी फेयर, किसी गांव के मेले में, वन टाइम, एक मर्तबा। क्या उसने हकीकत में किसी गांव के मेले में एक दफा फैसला दिया था, जैसा कि तुम बड़ी तरजीह के साथ इस बात को बता रहे हो? डिड ही इवन डू दैट? क्या उसने कभी ऐसा किया था? हैरी, नोबॉडी चेक्ड अप, किसी ने भी इस बारे में नहीं जाना, किसी ने भी इस बारे में तहकीक नहीं की। ही सेड ही डिड, उसने कहा कि उसने ऐसा किया है। मिस मिकोचन, सो दैट इंटाइटल्ड हिम टू बी जज एपलगार्थ, इसलिए तुम लोगों ने उसे जज एपलगार्थ का लकब दे दिया। इंटाइटल्ड, लकब देना। हैरी, इट सर्टनली डिड, बिल्कुल यही बात है। मिस मिकोचन, ऑन दैट बेसिस, इसी बुनियाद पर। क्लेज ऑस्टर हैज अ बिग पिल इन इट, क्ले के सीप के अंदर एक बड़ा मोती है। बिकॉज ही सेज सो, क्योंकि वो ऐसा कह रहा है। इज दैट इट? क्या ऐसा ही है? हैरी, आई डिडेंट से दैट, मैंने ऐसा नहीं कहा। मिस मिकोचन, आर वी लिविंग इन द मिडिल एजेस? मिस्टर वेंडिसन, क्या हम कुरूने वस्ता में रह रहे हैं? क्या हम कुरूने वस्ता के जमाने में रह रहे हैं? ग्रीली, नो, दिस इज 1953, ये 1953 है। मिस मिकोचन, यस ग्रीले, जी हाँ ग्रीले, एंड टू अलस्ट्रेट व्हाट आई मीन, और यही इस बात की वजाहत है कि मैं क्या कहना चाह रही हूं। दैट्स वाटर यू हैव इन दैट बोतल, नथिंग एल्स, तुम्हारे पास इस बोतल के अंदर पानी है, नथिंग एल्स, इसमें कोई और चीज नहीं है। ग्रीले, सी वाटर, ये समंदरी पानी है। मिस मिकोचन, यस, जी हाँ, बट नथिंग एल्स इन द बॉटल, लेकिन पानी के अंदर कोई और चीज नहीं है। ग्रीले, नो, नहीं, बट देयर आर लिटिल थिंग्स इन द वाटर, पानी के अंदर छोटी छोटी चीजें हैं। यू कांट सी देम, नो, आप अब इन्हें देख नहीं सकती। बट दे विल शो अप लेटर, लेकिन वो चीजें बाद में जाहिर होंगी। द वाटर ऑफ द सी इज फुल ऑफ थिंग्स, समंदर का पानी चीजों से भरा होता है। मिस मिकोचन, साल्ट परहैप्स, शायद नमक से भरा होता है, शायद नमक से भरपूर होता है। ग्रिले, नो लिविंग थिंग्स, नहीं जिंदा चीजों से। इफ आई लुक हार्ड, अगर मैं गौर से देखूं, आई कैन सी सम ऑफ देम, नो, उनमें से कुछ चीजों को मैं अब भी देख सकता हूं। मिस मिकोचन, यू कैन इमेजिन सीइंग देम, तुम उन्हें देखने का तसव्वुर भी कर सकते हो। मिस्टर वेंडिसन, आर यू गोइंग टू हेल्प मी और नॉट? मिस्टर वेंडिसन, क्या आप मेरी मदद करोगे कि नहीं? हैरी, व्हाट डू यू वांट मी टू डू? आप मुझसे क्या चाहती हो? आप मुझसे क्या मदद चाहती हो? मिस मिकोचन, ओपन द ऑस्टर, ऑफ कोर्स, बिला शक शुबा, यकीनन इस सीप को खोलो। सो क्ले विल सी फॉर हिमसेल्फ, क्ले खुद देख ले, दैट देयर इज नो पर्ल इन इट, कि इसके अंदर कोई मोती नहीं है। सो ही विल बिगिन टू फेस रियलिटी, ताकि वो हकीकत का सामना करना शुरू करे। एज ही शुड, जैसे कि उसे करना चाहिए। एज ऑल ऑफ अस शुड, जैसे कि हम सबको करना चाहिए। हैरी, क्ले, डोंट, डू यू माइंड इफ आई लुक एट द ऑस्टर अ मिनट, अगर तुम बुरा ना मनाओ तो मैं एक मिनट के लिए, एक लम्हे के लिए इस सीप को देख लूं? क्ले, हैंडिंग द ऑस्टर टू हैरी, हैरी को सीप पकड़ाता है। देयर इज अ बिग पर्ल इन इट मिस्टर वैंडिसन, इसके अंदर एक बड़ा मोती है। हैरी, एग्जामिनिंग द ऑस्टर, सीप का मुआयना करते हुए।
क्ले, रुखसाना ग्रीले। आई वॉन्डर, मैं सोच रहा हूं इफ यू वुड गो डाउन द स्ट्रीट टू वोजक, तुम नीचे गली में वोजक की दुकान पे जाओ। टेल हिम टू कम द फर्स्ट चांस ही गेट्स, उसे बताना कि वो पहली फुर्सत मिलते ही यहां पर आ जाए। आई वुड रैदर ही हैड ओपन दिस ऑस्टर, मैं चाहता हूं कि वो इस सीप को खोले। आई माइट डैमेज द पेरल, शायद मैं इस मोती को नुकसान पहुंचा दूं। क्ले, ग्रीले एंड रुखसाना, ओके मिस्टर वेंडिसन। क्ले और ग्रीले, रुखसाना, ओके मिस्टर वेंडिसन, दे गो आउट, वो चले जाते हैं। मिस मिकोचन, व्हाट पेरल, कौन सा मोती? What in the world do you think you are trying to do to the minds of these children? तुम इन बच्चों के जहन में क्या बात बिठाने की कोशिश कर रहे हो? How am I ever going to teach them the principles of truth? मैं इन्हें सच्चाई के उसूल किस तरह सिखा पाऊंगी? With an influence like yours to fight against, मुझे तुम्हारे जैसे बाअसर लोगों के खिलाफ लड़ना पड़ता है। हैरी, मिस मिकरचुइन, द पीपल ऑफ ओके बाय द सी आर ऑल पुअर, ओके बाय द सी के तमाम लोग गरीब हैं। मोस्ट ऑफ देम कांट अफोर्ड टू पे फॉर द हेयर कट आई गिव देम, उनमें से बहुत सारे लोग तो उस हजामत के, उस बाल कटवाई के पैसे नहीं दे पाते जो कि मैं उनकी काटता हूं। देर इज नो एक्सक्यूज फॉर दिस टाउन एट ऑल, इसमें इस कस्बे का कतन कोई कसूर नहीं है। बट द सी इज हेयर, समंदर यहां पर है। एंड सो आर द हिल्स, और पहाड़ियां हैं। अ फ्यू पीपल फाइंड जॉब्स अ कपल ऑफ मंथ्स एवरी ईयर नॉर्थ और साउथ, चंद एक लोग जो हैं वो शुमाली या जनूबी इलाकों में चंद माह के लिए कोई जॉब ढूंढ लेते हैं, कोई काम ढूंढ लेते हैं। कम बैक हाफ डेड ऑफ होम सिकनेस, और घर की याद में नीम मुर्दा होकर लौट आते हैं। होम सिकनेस, घर की याद। एंड लिव ऑन नेक्स्ट टू नथिंग द रेस्ट ऑफ द ईयर, और बाकी पूरा साल कुछ किए बगैर गुजार देते हैं। अ फ्यू पीपल गेट पेंशंस, चंद एक लोग पेंशन हासिल करते हैं। एवरी फैमिली हैज अ गार्डन एंड अ फ्यू चिकन्स, हर फैमिली के पास, हर खानदान के पास एक बाग है और चंद एक मुर्गियां हैं। एंड दे मेक अ फ्यू डॉलर्स सेलिंग वेजिटेबल्स एंड एग्स, और वो अंडे और सब्जियां बेचकर कुछ डॉलर हासिल कर लेते हैं। इन अ टाउन ऑफ ऑलमोस्ट 1,000 पीपल, तकरीबन 1,000 के कस्बे में, देयर इजंट वन रिच मैन, एक भी अमीर आदमी नहीं है। नॉट इवन वन हु इज वेल ऑफ, इनमें से कोई भी ऐसा नहीं जो कि खुशहाल हो। वेल ऑफ, खुशहाल। एंड येट दीज पीपल आर द रिचेस्ट आई हैव एवर नोन, लेकिन ये लोग सबसे अमीर तरीन हैं जिन्हें मैं जानता हूं, यानी कि वो दिल के अमीर हैं। क्ले डजेंट रियली वांट मनी, क्ले को हकीकत में पैसे नहीं चाहिए। एज यू सीम टू थिंक, जैसे कि तुम सोच रही हो। ही वॉन्ट्स हिज फादर टू कम होम, वो चाहता है कि उसके वालिद घर वापस आ जाए। एंड ही थिंक्स, और वो सोचता है, मनी विल हेल्प गेट हिज फादर होम, रकम जो है उसके वालिद को घर लाने में मुआवनत कर सकती है, मदद कर सकती है। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, हकीकत के तौर पर, हिज फादर इज द मैन, उसका वालिद वो आदमी था, हु स्टेप्ड इन हेयर, जो कि यहाँ दाखिल हुआ था, जो कि यहाँ आया था। जस्ट एज यू वर लिविंग, जैसे ही तुम दुकान छोड़ रही थी, दुकान से बाहर निकल रही थी। ही लेफ्ट $30 फॉर मी, वो मेरे पास $30 छोड़ गया है। टू गिव टू क्ले, कि मैं ये रकम क्ले को दे दूं। टू टेक होम, और वो ये रकम घर ले जाए। हिज फादर एंड हिज मदर हैवंट बीन गेटिंग अलोंग, उसके वालिद और वालदा की आपस में नहीं बनती। क्लार्क क्लाराबी इज अ फाइन मैन, क्लार्क क्लाराबी एक अच्छा आदमी है।
is not the town drunk or anything like that. اس میں قصبے کے شرابیوں کی طرح یا کوئی اور برائی نہیں ہے، یا وہ قصبے کے شرابیوں کی طرح نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں کوئی اور برائی ہے. But having 4 kids to provide for, he gets to feeling ashamed of the showing he is making. لیکن 4 بچوں کی کفالت کرنے کے لیے، ان کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے وہ اپنی کمائی پر شرمندگی محسوس کرتا تھا. ashamed of the showing he is making، کمائی پر، اپنی کارکردگی پر، اپنے کام پر شرمندگی محسوس کرنا. and he starts drinking، اور اس نے شراب نوشی شروع کر دی. He wants his kids to live in a good house of their own. وہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے اچھے گھر میں رہیں. wear good clothes، اچھے کپڑے پہنے. and all the other things، اور ان کے پاس وہ تمام چیزیں ہوں. fathers have always wanted for their kids، جو کہ والد ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے چاہتے ہیں. his wife wants these things for his kids too، اس کی بیوی بھی اپنے بچوں کے لیے یہی چیزیں چاہتی ہے. they don't have these things، ان کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں. so they fight، اسی لیے ان کی لڑائی ہوتی ہے، اسی لیے وہ لڑتے ہیں. they had one too many fights about a month ago، ان کی ایک مہینے میں کافی مرتبہ لڑائی ہوئی. so Clark went off، اسی لیے کلارک گھر چھوڑ کے چلا گیا. he is working in Salinas، وہ سیلیناس کے اندر کام کر رہا ہے. he is either going to keep moving away from his family، شاید وہ اپنی فیملی سے، اپنے خاندان سے دور ہوتا جائے گا. or he is going to come back، یا شاید وہ واپس آ جائے گا. it all depends on، well، اس بات کا انحصار ہے، تاہم I don't know what، مجھے نہیں پتا کس چیز پر. the oyster میں بھی، شاید اس سیپ کے اوپر ہے. clay میں بھی، کلے کے اوپر ہے. سافٹلی، نرمی کے ساتھ کہتا ہے. یو اینڈ می میں بھی، تمہارے اور میرے اوپر ہے. دیر از اے پاز، ایک وقفہ آتا ہے. ہی لکس ایٹ دا آسٹر، وہ سیپ کی طرف دیکھتا ہے. مس مکچوئن لکس ایٹ اٹ ٹو، مس مکچوئن جو ہے وہ بھی اس کی طرف دیکھتی ہے. کلے بلیوز دیر از اے پرل ان دس آسٹر، کلے کو یقین ہے کہ اس سیپ کے اندر موتی ہے. فار دا سیم ریزن، بالکل اسی وجہ سے. یو اینڈ آئی بلیو، تمہیں اور مجھے بھی یقین ہونا چاہیے. واٹ ایور وی بلیو ٹو کیپ اس گوئنگ، وہ یقین جو کہ ہمیں آگے کی طرف لے جائے، اس مقام کی طرف لے جائے، ان چیزوں کی تلاش میں لے جائے. مس مکوچن، آر یو سجسٹنگ، کیا تم یہ تجویز دے رہے ہو؟ وی پلے اے ٹرک آن کلے، ہم کلے کے ساتھ ایک چال چلیں. in order to carry out your mumbo jumbo ideas، تاکہ تمہارے بے معنی خیالات کو پورا کیا جائے. ممبو جمبو، خیالات، عجیب و غریب خیالات، اوٹ پٹانگ خیالات. ہیری ویل مے بی اٹس اے ٹرک، شاید یہ کوئی چال ہو. I know Wozzeck's got a few pretty good sized cultivated pearls، میں جانتا ہوں کہ ووزک کے پاس چند ایک قدرے بڑے سائز کے موتی ہیں. Miss Mikochan, you plan to have Wozzeck pretend he has found a pearl in the oyster، is that it؟ تمہارا منصوبہ یہ ہے، تمہارا خیال یہ ہے کہ جب ووزک اسے کھولے تو وہ یہ ظاہر کرے، پریٹینڈ، ظاہر کرنا، کہ اسے اس میں سے ایک موتی ملا ہے. از دیٹ اٹ، کیا یہی بات ہے، کیا ایسا ہی ہے؟ ہیری، آئی پلان ٹو گیٹ $300 ٹو کلے، میرا منصوبہ یہ ہے، میں چاہتا یہ ہوں کو کلے کو $300 مل جائیں. مس مکوچن، ڈو یو ہیو $300؟ کیا تمہارے پاس $300 ہیں؟ ہیری، نو کوائٹ، بالکل بھی نہیں. مس مکوچن، واٹ اباؤٹ دا ادر چلڈرن، ان دوسرے بچوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہو نیڈ منی، جنہیں پیسے چاہیے. ڈو یو پلان ٹو پٹ پرلز ان آسٹرز فار دیم، کیا تم ان کے لیے بھی ان کے سیپ کے اندر موتی رکھو گے؟ ناٹ ہیئر، صرف یہی نہیں، ایوری ویئر، ہر جگہ. دس از دا ناٹ اونلی ٹاؤن ان دا ورلڈ، یہ دنیا کا واحد قصبہ نہیں. ویئر پیپل آر پور، جہاں پر لوگ غریب ہیں. ویئر فادرز اینڈ مدرز فائٹ، جہاں پر ماں اور باپ کی لڑائی ہوتی ہے.
ویئر فیملیز بریک اپ، جہاں خاندان ٹوٹتے ہیں. اب ہیری کا جواب سنیے گا، یہ بیسیکلی اس پورے لیسن کے تھیم کا مین کلائمیکس ہے. ہیری: نو، نہیں، اٹ ازنٹ، یہ واقعی وہ قصبہ نہیں، بٹ اٹس دا اونلی ٹاؤن ویئر آئی لیو، لیکن یہ وہ قصبہ تو ہے جہاں میں رہتا ہوں. ایکچولی حقیقت میں بات یہ ہے کہ ہم یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہم یہ سب کے کرنے سے یہ ہوگا، ایسا کرنے سے یہ ہوگا. جب تک ہم خود کسی چیز کا آغاز نہیں کریں گے، اچھائی جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ اپنی ذات سے شروع کرتے ہیں تو ہی اس کا آغاز ہوتا ہے. ہم دوسرے لوگوں سے توقع رکھیں کہ وہ ایسا نہیں کر رہا تو میں ایسا کیوں کروں، اور وہ باقی لوگ ایسا نہیں کر رہے تو میں ایسا کیوں کروں. یہ ہم اگر خود کسی چیز کو، کسی اچھی بات کو فالو کریں گے، اپنی ذات سے اس کا آغاز کریں گے، تو یہی سب سے بڑی بات ہوگی. اسی لیے وہ کہتا ہے کہ میں باقی دنیا کے اندر جو غریب لوگ ہیں جن کو رقم کی ضرورت ہے ان کے لیے تو کچھ نہیں کر سکتا، لیکن کم سے کم جس کے لیے میں کر سکتا ہوں، جتنا کر سکتا ہوں، وہ تو مجھے کرنا چاہیے. اس میں کچھ آئی گیو اپ، میں بحث چھوڑتی ہوں. وٹ ڈو یو وانٹ می ٹو ڈو، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہو. ہیری: ویل، کوڈ یو فائنڈ اٹ ان یور ہارٹ، کیا آپ اپنے بات میں، اپنے دل میں تھوڑی سی اس بات کے لیے نرمی پیدا کر سکتی ہیں. ٹو بی جسٹ اے لٹل لیس شیور اباؤٹ دا تھنگز، کہ جن چیزوں کے بارے میں آپ کو پتا ہو یا جن چیزوں کے بارے میں آپ کا موقف کلیئر ہو. وین یو ٹاک ٹو دا کڈز، جب آپ بچوں سے بات کرو تو اس انداز میں نہ کرو. میرا مطلب ہے دا ٹربلڈ ونز، مشکل والی بات، یعنی کہ مشکل والا موقف جو ہے، مشکل چیز جو ہے، یا ایسی الجھن والی بات بچوں کے سامنے دو ٹوک انداز میں پیش نہ کرو. یو کین گیٹ کلے اراؤنڈ ٹو دا ٹروتھ ایزی انف جسٹ ایز سون ایز ہی گیٹس ہز فادر ہوم. آپ کلے کو آسانی کے ساتھ سچائی کی طرف راغب کر سکتی ہیں جیسے ہی اس کا والد گھر واپس آ جائے. آرتھر ایپل گارتھ کمز ان، آرتھر ایپل گارتھ جو ہے وہ دکان کے اندر داخل ہوتا ہے. ہیری: جج ایپل گارتھ، may I present مس میکوچن. ہیری جج ایپل گارتھ سے کہتا ہے، کیا میں آپ کو مس میکوچن کا تعارف کروا سکتا ہوں. دا جج ریموونگ ہز ہیٹ اینڈ بوئنگ لو، اپنا ہیٹ اتارتے ہوئے اور نیچے جھکتے ہوئے. این آنر مس، مس آپ کا آنا ہمارے لیے عزت کا باعث ہے. مس میکوچن: ہاؤ ڈو یو ڈج، ہاؤ ڈو یو ڈو جج، جج آپ کیسے ہو. دا جج: وی آر آنر ٹو ہیو یو، آپ کا آنا ہمارے لیے باعث عزت ہے. دا چلڈرن، بچوں کے لیے. دا پیرنٹس، والدین کے لیے. دا ریسٹ آف اس، اور ہم تمام لوگوں کے لیے. اس میں کچھ تھینک یو جج، جج آپ کا بہت شکریہ. ٹو ہیری، ہیری سے مخاطب ہوتی ہے وسپرنگ، سرگوشی کرتے ہوئے. آئی ول بی بیک ایز سون ایز آئی چینج مائی کلوتھس، جیسے ہی میں اپنے کپڑے تبدیل کر لوں گی میں واپس آتی ہوں، یا میں اپنا لباس تبدیل کر کے واپس آتی ہوں. ہیری وسپرنگ، سرگوشی کرتے ہوئے. آئی ٹولڈ یو ناٹ ٹو وسپر، میں نے آپ کو بتایا تھا یہاں سرگوشی مت کرو. اس میں کچھ وسپرنگ، سرگوشی کرتے ہوئے. آئی شیل ایکسپیکٹ یو ٹو گیو می اے پوڈل ہیئر کٹ، میں آپ سے توقع کروں گی کہ آپ میرے گھنگریالے بال بناؤ گے. ہیری وسپرنگ، ہیری سرگوشی کرتے ہوئے. آر یو آؤٹ آف مائنڈ، آر یو آؤٹ آف مائنڈ، کیا آپ ذہنی طور پر حاضر نہیں ہو، کیا آپ کا دماغ خراب ہے. اس میں کچھ الاؤڈ، اونچی آواز میں پکارتی ہے. گڈ ڈے جج، جج آپ کا یہ دن بہت اچھا گزرے. دا جج بوئنگ، جج جھکتے ہوئے. گڈ ڈے مس، مس آپ کا بھی یہ دن بہت اچھا گزرے. مس میکوچن گوز آؤٹ، مس میکوچن چلی جاتی ہے. جج ایپل گارتھ لکس فرام دا ڈور ٹو ہیری، جج ایپل گارتھ دروازے سے ہیری کی طرف دیکھتا ہے. دا جج: شی وانٹ لاسٹ اے منتھ، وہ یہاں ایک مہینہ بھی نہیں ٹھہرے گی. ہیری: وائی ناٹ، کیوں نہیں ٹھہرے گی. دا جج: ٹو پریٹی، کیونکہ وہ بہت حسین ہے، بہت خوبصورت ہے. آور اسکول نیڈز این اولڈ بیٹل ایکس، ہمارے اسکول کو ایک پرانی تجربہ کار استانی کی ضرورت ہے. بیٹل ایکس، تجربہ کار، بڑھیا، تجربہ کار استانی، تجربہ کار عورت. لائک دا ٹیچرز، بالکل ان استانیوں کی طرح کی. وی ہیڈ، جو کہ ہماری ہوا کرتی تھی. when we went to school، جب ہم اسکول جاتے تھے. ناٹ اے باتھنگ بیوٹی، نہ کہ ایک دل فریب خوبصورت عورت.
वेल हैरी व्हाट्स न्यू? हैरी नई खबर क्या है? हैरी जस्ट द टीचर आई गेस। मेरा ख्याल है कि उस्तानी ही नई खबर है। द जज, यू नो हैरी, हैरी तुम्हें पता है, द बीच इजंट व्हाट इट यूज टू बी, साहल वैसा नहीं रहा जैसा कि हुआ करता था। आई डोंट माइंड द कंपटीशन वी आर गेटिंग फ्रॉम द किड्स, मैं बिल्कुल भी उस मुकाबले का बुरा नहीं मना रहा जो कि हम बच्चों के दरमियान पैदा कर रहे हैं। इट्स जस्ट द क्वालिटी ऑफ द स्टफ द सीज वॉशिंग अप इजंट गुड एनी मोर। इसकी वजह यह है कि समंदर जो चीजें बाहर उछालता है, अब उनका म्यार कुछ बेहतर नहीं, कुछ अच्छा नहीं। हैरी, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। क्ले लाराबी फाउंड एन ऑस्टर दिस मॉर्निंग, क्ले लाराबी को आज सुबह एक सीप मिला है। द जज, ही डिड, क्या ऐसा है? वेल वन ऑस्टर डजंट मेक अ स्ट्रू। हैरी, हैरी, एक सीप से रोटी नहीं पकती, खाना नहीं पकता। एक सीप जो है वो रोजगार नहीं देता। मेक अ स्ट्रू, रोजगार देना, खाना देना। ऑन माई वे होम आई विल ड्रॉप इन एंड लेट यू सी वेट आई फाउंड, घर जाते हुए मैं इसकी तरफ चक्कर लगाऊंगा और जो कुछ सीप में से मिला मैं तुम्हें बताऊंगा। हैरी, ओके जज, ठीक है जज। द जज गोज आउट, जज चला जाता है। हैरी कम्स टू लाइफ सडनली, हैरी दोबारा जो है वो जिंदगी की तरफ लौट आता है, मामूलाती जिंदगी की तरफ लौट आता है। एंड बिकम्स बिजनेस लाइक, और कारोबारी अंदाज इख्तियार कर लेता है। नो फॉर द हेयर कट, अब बाल काटते हैं। ही रिमूव्स द टॉवल ही हैड रैप्ड अराउंड द राइटर्स हेड, वो तौलिया उतारता है जो कि उसने मुसन्नफ के सर के गिर्द लपेटा होता है। द जज, टेक योर टाइम, अपना वक्त आराम और सुकून से गुजारो, अपना काम अच्छे से करो। हैरी एग्जामाइन द शेयर्स, क्लिपर्स एंड कॉम, वो कैंची का, क्लिपर का और कंघी का मुआयना करता है। लेट्स सी नो, आए अब शुरू करते हैं। द राइटर टर्न्स एंड वॉचेस, मुसन्नफ मुड़ता है और देखता है। अ गैसोलाइन स्टेशन अटेंडेंट कम्स टू द डोर, एक गैसोलाइन स्टेशन या पेट्रोल पंप का मुलाजिम जो है वो दुकान के अंदर आता है। द अटेंडेंट टू द राइटर, मुसन्नफ से मुखातब होता है। जस्ट वांटेड टू से, सिर्फ आपसे ये कहने आया हूं, योर कार्स रेडी नो, आपकी कार बिल्कुल तैयार है। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज।